All that is in the heavens and the earth magnifies God. He is the Almighty, the All-Wise. To him belongs the kingdom of the heavens and the earth. He gives life, and he makes to die, and he is powerful over everything. He is the first and the last, the outward and the inward. He has knowledge of everything. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. माशाल्लाह अब फूलों से भर जाएगा कलियां रखो इतनी मोटी मोटी जी जी इतना बड़ा उनको था इसमें लिली इतना बड़ा अस्सलाम वालेकुम प्यारी बजिया, मेरा नाम मोहम्मद बिन कासिम है। बहुत खूबसूरत नाम। बहुत शुक्रिया आपका। और हमने चैनल इंटरनेट पे ही लॉन्च किया है और इस चैनल का हमने नाम रखा है जस्तजू टीवी। ये देखो, ये मेरे नाना की डायरी है। जब मेरी वालदा पैदा हुई है तो उन्होंने लिखना शुरू की और जब मैं पैदा हुई हूँ तो उन्होंने मेरी तारीख पैदाइश पर बंद कर दिया। मेरे बारे में जो बहुत बड़े शायर थे उन्होंने रुबाई लिखी थी जिसका असर आज तक है मुझ पर। और उसके बाद जो लाइब्रेरी में डायरी में फिर और जाति कुछ नहीं आया, नुस्खे वगैरह लिखते रहे। लेकिन मेरी वालदा की पैदाइश पे उन्होंने आगाज़ किया और मेरी पैदाइश पे उसको ख़त्म किया। ये तुमको शायद बहुत मुश्किल से दुनिया में मिलेगा। ये 700-600 सफ़े जो हैं ये उनके हाथ को लिखे हुए हैं। अन्नू की पैदाइश है 22 ज़िलहिज 1325 हिजरी यौम शनीचर मुताबिक 22 नवंबर 1913 ईस्वी। और मैं पैदा हुई हूँ तो ये मेरे नाना ने शाकुन साहब शायर थे। मेरे नाना का तखल्लुस था शायराना मिजाज। मिजाजे नुक्ता परवर को नवासी दी है खालिक ने, उजाला सारे घर का है रहे कायम में नजारा। दुआ के साथ ही तारुफ भी साकुल निकल आई इलाही शम्मे बज़्म दहर हो अफसर की महपारा। माशाल्लाह। ये महपारा जो लफ्ज़ है इनमें मेरी डेट ऑफ बर्थ। अच्छा देखिए, मतलब ये दुआ कबूल हुई उनकी। हाँ हाँ, क्योंकि माशाल्लाह अल्लाह ताला ने नेकनामी दी। माशाल्लाह हम 10 भाई बहन, सबसे पहले मैं हूँ। मेरे बाद मिसेस काजमी, सुगरा काजमी, उनका बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल होम है, कारखाना है। ड्रेस डिज़ाइनर बंटो काजमी का भी नाम आप लोगों ने सुना होगा, या वेरी वेल नोन। फिर उसके बाद वो मेरी बहन थी, उसका इंतकाल हो गया। सारा रखनी जो BBC पे थी और VOA में जो काम किया उसने तो वो थी। फिर उसके बाद जहरा रुबा नंबर 4 बहुत मशहूर शायरा। फिर उसके बाद अस्मा, उसका इंतकाल हो गया। वो उसकी रेट तो अनवर से कहीं ज़्यादा अच्छी, कहीं ज़्यादा। फिर उसके बाद मेरा भाई मरहूम अहमद मकसूद अली, जिसका अभी 2 साल पहले इंतकाल हुआ है, जिसने MA में टॉप किया, इंग्लिश में, सिविल सर्विस में टॉप किया, ग्रेजुएशन में BA में टॉप किया। माशाल्लाह सब बात अल्लाह बच्चों को अपनी रहमतों में रखे। ही वॉज ब्रिलियंट। वो यहाँ चीफ सबसे भी रहा है और बहुत अच्छा लड़का, बहुत अच्छा इंसान। फिर उसके बाद अंदर, फिर उसके बाद वो भाई उमर, माशाल्लाह वो इंश्योरेंस में काम करते हैं और उनको सिर्फ शतरंज खेलने का शौक है। और उसके बाद है जुबैदा तारक, वो जो बहन कुकुर का प्रोग्राम करती है, वो है नंबर 6 बहन हमारी।
اور اس کے بعد اب چھوٹا بھائی عامر اس کا بھی کارخانہ ہے. سرائے احمد کو میرے مرحوم بھائی کو کسی نے سرکاری نوکری دی. اندر میں کچھ تھوڑے دنوں کو اس نے کیا نام تھا اس کا بہت بڑی دوسری فائنینشیل کمپنی پاکستان کی نام مجھے یاد نہیں آ رہا ہے شاکر اللہ درانی ہے اس کو وہاں انبر کو لگا انبر نے تو کچھ چھوڑ آئی سی پی انویسٹمنٹ کارپوریشن آف پاکستان. اس میں مرحوم حنیف اکبر صاحب بھی کام کیا کرتے تھے. سید محمد حنیف اکبر. شاکر اللہ درانی نے انبر کو بڑی پوسٹ. انور نے 6-8 مہینوں کے بعد وہ تصویر ان کو پریزنٹ کی. انور زبون پرنٹر وہ بڑے خوشی ہوئے تو انور اپنی پرنٹر بنایا. معلوم ہے انور نے تصویر بنائی تھی تو جیل کو دیواروں کو پیچھے کھڑے ہوئے. انور وہ کیا کیا تم لوگوں نے کوئی سر کر آپ نے تھوڑے دنوں بینک میں رکھا کروڑوں کی دنوں میں کرتا ہوں. پھر انور نے وہاں نوکری کی ای ایم آئی میں. ای ایم آئی جی جی وہ جو میوزک ریکارڈر کمپنی وہاں پہ سہیل رانا وغیرہ بھی ان کے ساتھ تھے. یہ مجھے یاد نہیں مگر بہرحال وہ جو تھے جو ہیڈ تھے غالباً ان کا نام تھا منصور یا کچھ نام تھا میں نام بھول رہا ہوں. وہ تھے ان کے بھائی کثرت بخاری کو نام بھول رہا ہوں منصور بخاری غالباً نام تھا ان کا. وہ ہیڈ تھے. انور نے وہاں بڑے شوق سے کام کیا. پھر انور نے وہ بھی چھوڑ دی. پھر انور آ گئے ٹیلی ویژن میں. ماشاء اللہ ہمارے بھائی بہن سب اپنے پیروں پر کھڑے ہو گئے. انور مسعود کی شرارتوں کا بتائیں کہ بچپن میں بھی وہ شریر تھے جیسے ان کا قلم شریر رہے. بہت شریر بہت شریر. اور ہم لوگوں کا پاکستان میں ہماری پریشانیوں کو دن ہر بول کو کٹوانے والے کون بچے ہیں؟ تو انور مقصود اور زہرا نگاہ جو 2 بچے ہم لوگوں کو ہنساتے تھے. اچھا کچھ یاد کیجیے نا کوئی شرارت انور مقصود کی. ارے ہے انور کا یاد ہے ہم لوگ وہ لگو ڈریکولا. تو میری بہن جس کا انتقال ہو گیا اسما نمبر 5 بہن تھی. ہم لوگ پکچر دیکھ کر آئے. انور نے موٹر میں مٹی میں چھپ گئے اور ڈریکولا بن کر میری بہن کو لایا وہ بےہوش ہو گئی. انور اللہ اس کو اچھا رکھے. انور اور زہرا یہ 2 بچے ایسے تھے بھائی بہنوں میں جنہوں نے ہمارا پریشانیوں کا وقت ہر بول کو گزروا دیا. اتنا جنگل ہے پاؤں کا. آپا یہ ناقابل یقین بات ہے کہ آپ اپنی لائبریرین بھی ہیں, آپ اپنی خود سیکریٹری بھی ہیں, اپنے کوک بھی ہوں, کوک بھی ہیں, اپنے دھوبی بھی ہوں, دھوبن بھی ہوں, اپنے منشی بھی نہ ہوں. کہ آپ کو کوئی ایسی لڑکی نہیں ملی پڑھی لکھی جو آپ کی نہیں 3-4 لوگ آزمائی ہیں مگر ریسپانسبلٹی نہیں.